अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, शहर इक्तदार से दो बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें, ऐसी खबरें जिनका बराह रास्त ताल्लुक इमरान खान के साथ है और बहुत बड़े चेहरों को एक्सपोज कर रही हैं। एक खबर तो ये है कि इमरान खान के गिर्द जो घेरा है वो आहिस्ता आहिस्ता मजीद तंग हो रहा है। अब इमरान खान को नाअहल करने की एक अदालती कार्रवाई का बाकायदा आगाज होने जा रहा है। और दूसरी खबर, आजम सवाती केस में एक बहुत शर्मनाक किस्म का रवैया सामने आया। पहले बात कर लेते हैं आजम सवाती साहब के हवाले से। आजम सवाती साहब, आपको पता है, दर बदर उनको ठोकरें उनको दी जा रही हैं। कभी उनको बलूचिस्तान भेजा जा रहा है, कभी उनको सिंध भेजा जा रहा है, और वजह सिर्फ एक है कि वो एक मुतनाज़ा ट्वीट जिसको लेकर जनरल बाजवा साहब की अनाज डिस्टर्ब हुई थी, अभी तक वो ठंडा होने का नाम नहीं ले रही, और एक 70 साला बुजुर्ग को धक्के मारे जा रहे हैं, उसके ऊपर जुल्म किया जा रहा है। पहले उसकी वीडियोस रिलीज की गई और फिर अब उसको जमानत नहीं मिल रही। और जिस जज ने आजम सवाती को जमानत देनी थी, जिसने फैसला महफूज किया था, और उसको ही अब उड़ा के रख दिया है। अब ये देखें, क्या एक रोज कबल, सिर्फ एक रोज कबल, जब उन्होंने ये फैसला सुनाना था, उस जज जो है वो उनका नाम है जो स्पेशल जज सेंट्रल कोर्ट है, राजा आसिफ महमूद साहब, उनको अब वापस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तैनात कर दिया है। अब 3 साल पहले ही 3 साल के लिए इनको यहाँ तैनात किया है, और पहले जो तारीख थी वो दी गई 13 दिसंबर की कि 13 को फैसला होगा, फिर 14 दिसंबर को फैसला होगा। और अब जिस जज साहब ने ये फैसला सुनाना था, वो जज साहब ही उनकी जो है वो पोस्टिंग हो गई है। ये पोस्टिंग कौन कर सकता है? आप देख लें, जाहिर है वफाकी हुकूमत कर सकती है, लेकिन ये किसके झंडे के, किसके इशारों के ऊपर नाच रहे हैं? अभी तक इनके अंदर से वो बुग़्ज़, वो अना खत्म नहीं हुई, और इन्होंने आजम सवाती को निशाने इबरत बनाने का तहिया कर रखा है। और दूसरी तरफ उनकी फैमिली ये चीख रही है कि इनकी जान को खतरा है। आई एम सॉरी, यहाँ तरीके इंसाफ के लोग जिनको किरदार अदा करना चाहिए, आजम सवाती के साथ खड़े होना चाहिए, वो शायद मुझे लगता है अपने स्कोर सेट कर रहे हैं। वो उस तरह का प्रोटेस्ट रिकॉर्ड नहीं कर रहे जिस तरह होना चाहिए था। वो शोर मचता हुआ नजर नहीं आता, लाइक एक जैसे एक रूटीन का मामला है। सबको पता है यहाँ करप्शन करने वाले, यहाँ बड़े बड़े चोर, मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले, लोगों को मारने वाले, जिनकी गाड़ियों से हीरोइन और चरस बरामद होती है, वो तो सब बाइज्जत बरी हो गए। लेकिन एक शख्स जिसने एक ट्वीट किया था, वो धक्के खा रहा है। वो 70 साल का बुजुर्ग है और उसको निशाने इबरत बनाना है, और इसके ऊपर सब खामोश है। ये डिफरेंस फील करें। सलमान शहबाज बाहर से आए चोरी करके, अरबों रुपए की टीटियां निकली हुई थी और उनको हार डाले गए, और दूसरी तरफ एक शख्स जिसके ऊपर कोई करप्शन का केस नहीं है, जिसने एक वक्त के जर्नल को चैलेंज किया, अब वो निशाने इबरत बन गया, जगह जगह धक्के खाता फिर रहा है, और उसके अपनी जमात वाले उसके लिए वो किरदार अदा नहीं कर रहे जो उनको करना चाहिए था। अब दूसरी खबर, इमरान खान साहब को फिक्स करने के लिए, उनको नाअहल करने के लिए, हमने आपको पहले बताया था कि ये जो टाइम गेन किया जा रहा है, ये टाइम इसलिए गेन किया जा रहा है कि असेंबलियां ना टूटे, इलेक्शन से पहले पहले इमरान खान साहब को ठिकाने लगा दिया जाए। और परवेज इलाही साहब इसमें एक आलाकार के तौर पर इस्तेमाल हो रहे हैं। ये याद रखिएगा मेरी बात, जब तक परवेज इलाही इमरान खान के साथ इस इत्तेहाद में शामिल होंगे, उसका लॉन्ग रन में इमरान खान को नुकसान पहुंचेगा। और अब हिकमत अमली ये है, परवेज इलाही साहब कहते हैं कि मैंने कोई बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट शुरू करके रखे हुए हैं, और मुझे ये खौफ है कि वो मुकम्मल ना हुए तो तहरीक इंसाफ इलेक्शन हार जाएगी, लिहाजा मुझे हुकूमत करने दें, मुझे वजारत आला बचाने दें अपनी, और उसकी कीमत चाहे इमरान खान की नाअहली क्यों ना हो। और अब बिल्कुल एग्जैक्टली वही जो प्लान था इमरान खान को दीवार के साथ लगाने का, ये जो दरखास्त आई है जिसमें इमरान खान की नाअहली दीवार पे लिखी हुई नजर आ रही है, अगर ये इस तरह से जाएंगे तो इसका ये, चूंकि जाहिर है देखें, तोशाखाना से कुछ नहीं निकला। बाकी इमरान खान के ऊपर कोई किक बैक्स का, कोई करप्शन का, कोई माली स्कैंडल इमरान खान के ऊपर नहीं निकला। कोई बड़ा जो अरबों की टीटियां इनके अकाउंट्स में आती थी, वो इमरान खान के अकाउंट से नहीं निकली। और अब इन्होंने एक मजबूत केस ढूंढा। पहले इन्होंने पूरा जोर तोशाखाना के ऊपर लगाया, फिर पूरा जोर फॉरेन फंडिंग के ऊपर लगाया, ममनुआ फंडिंग जिसे बोलते हैं, उससे से भी कुछ नहीं निकला। फिर जोर लगाया कि कोई और करप्शन निकल आए, उसमें से कुछ नहीं निकला। फिर कैरेक्टर असैसिनेशन की गई, उनकी बीवी जो है वो, उनकी ऑडियोज रिलीज की गई। अब उनको समझ आई कि नहीं, इससे भी इमरान खान का बयानिया नहीं टूट सकता, तो जाहिर है अब इमरान खान तो एक मुस्तकिल दर्द सर बन गया हुआ है, लिहाजा ये करते हैं इसकी पक्की पक्की नाअहली कर देते हैं। तो अब ये जो दरखास्त आई है, जो इमरान खान साहब की एक मुबैना
بیٹی کا معاملہ بتایا جا رہا ہے. اس حوالے سے یہ درخواست پہلے جو چیف جسٹس تھے وہ اس درخواست کو ایک دفعہ مسترد کر چکے ہیں, لیکن جو نئے چیف جسٹس آئے یہ چیز یاد رکھیں, یہ جو اطہر من اللہ صاحب تھے ان کو سپریم کورٹ میں بھیجا ہی اس لیے گیا کہ انہوں نے جو NRO2 تھا اور خاص طور پہ جو رجیم چینج کے بعد جو دیگر پروجیکٹس تھے ان کو ناکام بنا دیا تھا. تو تحریک انصاف کے لیے جو اب کوئی اتنا اچھا وقت نہیں چل رہا, جو کچھ اطہر من اللہ صاحب کے دور میں ان کو ریلیف ملا راتوں رات, جو کورٹس کھلتی تھیں, جس طرح سے شہباز گل کی ضمانت کا معاملہ ہو یا دیگر کیسز ہوں, خود عمران خان کی توہین عدالت کا معاملہ ہو, تو ان کو ہر لمحے ریلیف ملتا رہا. لیکن ظاہر ہے وہ ریلیف لوگوں کو قبول نہیں تھا, تو اطہر من اللہ صاحب کو اوپر بھیج دی. اور اب درخواست جو دائر ہوئی تھی, پری ایڈمیشن نوٹس ہوئے تھے عمران خان کی, یعنی کہ ایک بیٹی ہے, انہوں نے الیکشن کمیشن کے اندر اس بیٹی کو چھپایا ہے, تو ایک اس کو لے کر الیکشن کمیشن نے بھی کارروائی شروع کی. اور اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی وہ جو ایک اپلیکیشن آئی تھی اس کو باضابطہ طور پر 20 دسمبر کے لیے مقرر کر دیا ہے سماعت کے لیے, چونکہ نوٹسز ان کو ہو چکے ہیں کہ عمران خان نے اپنی اس بیٹی کو ڈکلیئر نہیں کیا. یہ ایک ایسا کیس ہے اس کے اوپر مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کیا بات کرنی چاہیے, لیکن بہرحال اس میں عمران خان کو نااہل کرنے کا ایک جو منصوبہ ہے اور اس میں ان کو نااہل بھی کیا جائے اور ان کی کریکٹر اسیسینیشن بھی کی جائے, یہ پلان ہے. اب دیکھتے ہیں یہ کس حد تک کامیاب ہوتا ہے. دوسری طرف جو وفاقی حکومت کے اپنے سارے جو ایک ناجائز قسم کا نکاح ہوا تھا, تمام لوگوں کا آپس میں ان کو ملایا گیا تھا باجوہ صاحب کے دور میں, وہ اب آہستہ آہستہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو رہے ہیں. یہ ہم نے آپ کو بہت پہلے کہا تھا, جس دن باجوہ صاحب چلے جائیں گے اور اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہوگی تو آپ کو یہ نظر آنے لگ جائے گا کہ حکومت کے اتحادیوں کے درمیان اختلافات کھل کر سامنے آ رہے ہیں. تو اب کچھ لوگ اطلاعات یہ وہ حکومت کو یہ اندیہ دے رہے ہیں کہ اگر آپ نے بظاہر بتایا جا رہا ہے کہ یہ ریکوڈک ہے, یہ ریکوڈک نہیں ہے, اس کے پیچھے اور بہت ساری ایشوز ہیں. سب کو یہ سمجھ آ رہی ہے, جو اس اتحاد کی اس دسترخوان پہ اکٹھے ہوئے ہیں, سب کو یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ ملک ڈیفالٹ کر چکا ہوا ہے. یقین مانے اوورسیز پاکستانیوں کی کالز آتی ہیں, وہ کہتے ہیں بھائی ہمیں تو یہ لگتا ہے کہ یہ ملک ڈیفالٹ کر چکا ہے, وہ پیسے نہیں بھیج رہے, وہ ڈالرز نہیں بھیج رہے. اور ایسی کوئی نوست پڑی ہوئی ہے اس حکومت کے آنے کے بعد کہ ہر بندہ رو رہا ہے. آپ ٹریول کریں اوبر پہ, کریم کے اوپر, یا جو کوئی نئی ٹیکسی والوں کے ساتھ آپ بیٹھے ہیں, لوگ چیخ رہے ہیں, لوگوں کی بس ہو گئی ہے. اور ایسی کوئی نوست ہے, کوئی انویسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, LCs اوپن نہیں ہو رہی ہیں. یہ بڑی کامن سی چیز ہوتی ہے اور وہ پہلا انڈیکیٹر ہوتا ہے. کہتے ہیں جب آپ کے پاس ڈالر نہ ہو اور آپ خود چیخ رہے ہیں, حکومت کے وزراء چیخ رہے ہیں کہ ہمارے پاس اس محکمے کو چلانے کے پیسے نہیں, آپ کا وزیر اعظم چیخ رہا ہے کہ میرے پاس پیسے نہیں ہے, سوچ رہا ہوں کہ یہ کیسے چلے گا. اور شاید خاقان عباسی ہم ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ جو PI ہے وہ ختم ہو گئی ہے, اس کو کوئی خریدنے کے لیے تیار نہیں ہے. ان سے کوئی سوال پوچھے, یار تم نے اپنی ایئر لائن جو ایئر بلو تھی اس کو اتنا اچھا چلا دیا ہے, تم وزیر اعظم بھی رہے ہو, منسٹر بھی رہے ہو, پیٹرولیم بھی تمہارے پاس رہی ہے, تو کیوں تمہیں یہ درد نہیں جاگا کہ تم PIA کو بھی اتنا ہی اچھا کر دیتے جتنا تمہارا اپنا تھا. سارے آپ نے ان کے پرائیویٹ بزنسز دیکھے, نواز شریف کی جو شوگر ملیں ان کو دیکھیں, جو ان کے لوہے بنانے کے کارخانے ان کو دیکھیں, وہ بہت اچھے چل رہے ہیں. غرق ہو رہا ہے پاکستان کی اکانومی غرق ہو رہی ہے, اور سب کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ یار اس دسترخوان پہ ہم جتنا عرصہ بیٹھیں گے سیاسی طور پہ ہم دیوالیہ ہو جائیں گے, ہم تہس نحس ہو جائیں گے. اور آپ یہ چیز یاد رکھیے گا, جو تباہی اللہ معاف کرے اب آنے والی اگلے 4-6 مہینوں کے اندر اس حکومت کے اندر جتنی سیاسی پارٹیاں ہیں, ان کی تمام سیاست, ان کا مستقبل ختم ہو جائے گا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.